बजट के बाद महंगाई आउट ऑफ कंट्रोल। अशिया फरोनोश की कीमतें बढ़ने लगी। मियांवाली में घी 30 रुपए महंगा होकर 450 रुपए किलो तक पहुंच गया। चावल 40 रुपए इजाफे के बाद 390 रुपए किलो। चीनी 10 रुपए महंगी होकर 180 रुपए किलो फरोख्त। शहरियों की दुहाई, हुकूमत से कीमतें कंट्रोल करने का मुतालिबा। ईरान इसराइल जंग का बहाना, गरीब अवाम निशाना। बहावलपुर में एलपीजी के निर्ख आउट ऑफ कंट्रोल, 350 रुपए में किलो फरोख्त। घरेलू सिलेंडर 3500 रुपए का हो गया। उधर मुल्तान में भी एलपीजी माफिया बेलगाम। दुकानदारों ने सरकारी रेट की धज्जियां बखेर दी। 240 के बजाय 300 रुपए में किलो फरोख्त। शहरियों रिक्शा ड्राइवर्स की दुहाई। ट्रेन के मुसाफिरों के लिए बुरी खबर। रेलवे हुकाम का तमाम क्लासेस पर किरायों में 3% इजाफे का फैसला। इतलाक 20 जून से। फ्रेट किरायों में 23 जून से 4% इजाफा होगा। नोटिफिकेशन जारी। बजट सिर्फ आदाद शुमार नहीं, अवाम की नुमाइंदगी है। मेंबर कोऑर्डिनेशन कमेटी बराए तरक्याती उमूर रहीम यार खान या आमिर शहबाज कहते हैं, सूबाई बजट ख्वाबों को हकीकत में बदलने का मंसूबा है। मुल्तान से लीगी टिकट होल्डर बाबर शाह ने भी बजट को बेहतरीन करार दे दिया। पंजाब सरकार मवेशी पाल हजरात पर मेहरबान। लाइफ स्टॉक कार्ड को 20 मवेशियों तक बढ़ा दिया। डायरेक्टर लाइफ स्टॉक बहावलपुर डॉक्टर रिजवाना अकरम कहती हैं, कर्ज की मुद्दत 4 से बढ़ाकर 6 माह कर दी गई। मवेशी पाल कर्ज का 30% कैश भी हासिल कर सकेंगे। बहावलपुर समेत पंजाब में सड़कों का जाल बिछाया। सूबाई वजीर वर्क्स एंड कानून मलिक सुहेब अहमद की रोही से गुफ्तगू। बोले, बहावलपुर में 1000 किलोमीटर सड़कें बनाई। मरियम नवाज के दिल में जनूबी पंजाब के अवाम का दर्द है। सूबाई बजट से गड़ा मोड़ के ताजिर परेशान। महंगाई की नई लहर से दुकानदार तशवीश में मुब्तला। ताजिरों का कहना है, महंगाई की वजह से कारोबार ना होने के बराबर थे। हुकूमत की तरफ से टैक्सेस वापस लिए जाएं। मुल्तान में गर्मी फिर जोर पकड़ने लगी। आज भी पारा 41 डिग्री रिकॉर्ड। रवां हफ्ते के इख्तिताम पर दर्जा हरारत 3 से 4 डिग्री बढ़ेगा। महकमे मौसमियात ने एक बार फिर गर्मी की शदीद लहर से खबरदार कर दिया। तिब्बी माहिरीन की शहरियों को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की हिदायत। जनूबी पंजाब में गैस्ट्रो के वार जोर पकड़ गए। 24 घंटे में मुल्तान 238, बहावलपुर में 89 मरीज रिपोर्ट। निश्तर अस्पताल, चिल्ड्रन कॉम्प्लेक्स, बीवीएच और सादिक अब्बासी अस्पताल में मरीज लाए गए। शहरियों को पानी उबाल कर इस्तेमाल करने का मशवरा। सूबाई वजीर सेहत ख्वाजा सलमान रफीक का दौरा सरगोधा। नवाज शरीफ इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में मुख्तलिफ शोबों का मुआयना। ख्वाजा सलमान रफीक का कहना था, तेजी से काम जारी है। तिब्बी सहूलियात की दहलीज पर फराहमी अव्वलीन तरजीह है। देही मरकज़े सेहत माछीवाल में अद्वियात नायाब। मरीज खार बाजार से महंगी अद्वियात खरीदने पर मजबूर। घंटों इंतजार के बाद 2 गोलियां थमा दी जाती हैं। वज़ीर आला पंजाब खुद मॉनिटरिंग करें, मरीजों का मुतालिबा। महकमा तालीम सरकारी स्कूलों में कुतब की फराहमी के लिए मुतहरिक। मुल्तान के एजुकेशन अफसरान मुल्तान से तफसीलात तलब। 1 जुलाई तक दरकार कुतब की तफसीलात जमा कराना लाजिम करार। डेटा के मुताबिक कुतब की फराहमी यकीनी बनाई जाएगी। महकमा तालीम का स्कूल इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर बनाने का फैसला। रहीम यार खान में 83 स्कूलों में अर्ली चाइल्ड एजुकेशन रूम्स की मुरम्मत का आगाज। पहले मरहले में 80% बजट जारी, बाकी 20% तकमील के बाद मिलेगा। मुरासला इरसाल। लोधरा में नस्ब 11 वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स की हालत अबतर। मोहल्ला गुलाबपुरा में लगे प्लांट के पानी से बदबू आने लगी। शहरियों के मुताबिक फिल्टर्स तब्दील किए कई माह गुजर जाते हैं। एमसी ने तरदीद कर दी, कहा फिल्टर्स बर वक्त तब्दील किए जाते हैं।
عرصہ گزر گیا، جہانیہ میں پارک کی حالت زار نہ بدلی، عدم توجہ کے سبب پارک کھنڈرات کا منظر پیش کرنے لگا، جھولے ٹوٹ پھوٹ کا شکار، بیٹھنے کے لیے بینچ تک نہیں، شہریوں نے تفریح گاہ کا رخ کرنا چھوڑ دیا، اصلاح احوال کی اپیل۔ کسٹم اینٹی سمگلنگ ملتان کی کارروائیاں، 52 کروڑ روپے سے زائد کا نان کسٹم پیڈ سامان پکڑا گیا، کسٹم حکام کے مطابق تحویل میں لی گئی گاڑیوں کی مالیت 7 کروڑ روپے ہے، سگریٹ، صابن، شیمپو بھی پکڑے گئے سامان میں شامل۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کی صحت دشمن عناصر کے خلاف کارروائیاں، میاں چنو میں 2 یونٹس کی انسپیکشن، 25 کلو مسالہ طلب، 3 لاکھ روپے جرمانہ، پانی سمیت دیگر اشیاء رکھنے کے لیے کیمیکل والے ڈرمز استعمال کیے جا رہے تھے۔ گڑھا موڑ میں تجاوزات مافیا کے خلاف کریک ڈاؤن، بھاری مشینری سے ملتان وہاڑی روڈ پر تجاوزات کا خاتمہ، غیر قانونی اڈوں ٹھیلوں کا صفایا، بلا تفریق آپریشن کیا گیا، انتظامیہ تجاوزات کے مکمل خاتمے کے لیے پرعزم۔ سرگودھا میں کابینہ کمیٹی برائے امن و امان کا اہم اجلاس، محرم الحرام کے حوالے سے سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ، ڈویژن بھر کی 5457 مجالس اور 1221 جلوسوں کے انتظامات مکمل، فوج کی 7 اور رینجرز کی 10 کمپنیاں سیکیورٹی ڈیوٹی پر تعینات ہوں گی، 167 مقررین کی ضلع اور 108 کی زباں بندی کا حکم۔ لودھرا میں ڈپٹی کمشنر لبنہ نذیر کی زیر صدارت اجلاس، محرم الحرام کے حوالے سے سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ، تمام محکموں کو اپنا اپنا انتظامی پلان مرتب کرنے کی ہدایت، روٹس کی صفائی ستھرائی، مرمت اور تجاوزات کے خاتمے کا حکم۔ محرم میں قیام امن ترجیح، جنوبی پنجاب میں انتظامیہ متحرک، ڈی پی او رحیم یار خان کی زیر صدارت پولیس افسروں کی میٹنگ، جلوس اور مجالس کو فول پروف سیکیورٹی فراہم کرنے کی ہدایت، روٹس کا معائنہ کرنے کا حکم۔ ڈپٹی کمشنر بھکر کی زیر صدارت امن کمیٹی کا اجلاس، ممبران کی جانب سے تعاون کی یقین دہانی، ڈپٹی کمشنر نے افسران کے ہمراہ جلوس روٹس کا دورہ کیا، ادھر ڈپٹی کمشنر بہاولپور کی زیر صدارت بھی امن کمیٹی کا اجلاس ہوا۔ اسسٹنٹ کمشنر صادق آباد کی زیر صدارت امن کمیٹی کا اجلاس، محرم الحرام میں قیام امن اور بھائی چارے کی فضا قائم رکھنے کے لیے تبادلہ خیال، شرپسند عناصر کے خلاف کارروائی عمل میں لانے کا عزم، سوشل میڈیا کی مانیٹرنگ بھی یقینی بنائی جائے گی۔ ملتان میں انفراسٹرکچر کی بہتری پر خصوصی توجہ، ترقیاتی منصوبوں کے حوالے سے کمشنر کی زیر صدارت اجلاس، سست روی ناقص میٹیریل کے استعمال پر شوکاز کا حکم، ڈپٹی کمشنرز فیلڈ میں اسکیموں کی خود نگرانی کریں، کمشنر کی ہدایت۔ ڈپٹی کمشنر ملتان وسیم حامد سندھو بھی فیلڈ میں نکل پڑے، صفائی عملے کی کارکردگی چیک کی، شہریوں سے ملاقات، نظام مسالے بنانے کے لیے الٹیمیٹم، عوام کو ریلیف دینے کا اعلان، ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا کانٹریکٹرز کی کارکردگی مانیٹر کی جا رہی ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر فتح پور ملک محبوب اقبال کا کسان سہولت سینٹر کا دورہ، فراہم کردہ سہولیات کا جائزہ، اسسٹنٹ ڈائریکٹر زراعت ملک شہباز نے بریفنگ دی، کاشتکاروں کو ریلیف کی فراہمی جاری، دوسری جانب رحیم یار خان، بہاول نگر اور حاصل پور میں کسان سہولت سینٹرز کا افتتاح کر دیا گیا۔ ڈائریکٹر زراعت بہاولپور ڈویژن کی کسان سہولت سینٹر آمد، جمیل غوری کا کہنا تھا ڈویژن میں 14 کسان سہولت سینٹرز قائم ہیں، کسانوں کو 20% رعایت دی جا رہی ہے، کھاد، زرعی ادویات سمیت دیگر سامان دستیاب ہے۔ کہروڑ پکا میں پاپولیشن ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کے زیر اہتمام فیملی ہیلتھ میلہ، خاندانی منصوبہ بندی کے حوالے سے آگاہی، مختلف اداروں کی طرف سے معلوماتی سٹالز قائم، بچوں نے ٹیبلوز پیش کیے۔ ٹریفک پولیس کو جدید خطوط پر استوار کرنے کے لیے اہم قدم، ٹریفک پولیس اور شہری اب ہر لمحہ ہوں گے کیمرے کی آنکھ میں قید،
रहीम यार खान में वार्डन्स करेंगे बॉडी कैम का इस्तेमाल, हर अमल होगा रिकॉर्ड। डीजी खान में खवातीन के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने के लिए वर्कशॉप, खवातीन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कमेटी के ट्रेनर्स ने क़वानीन बारे आगाही दी। पंजाब पुलिस, वकला, गाजी यूनिवर्सिटी और इंतजामिया के अफसरों की शिरकत। मुजफ्फरगढ़ के रसीले आम पूरी दुनिया में मशहूर, पानी की कमी के सबब रवां साल सीजन लेट, 10 से 15 रोज बाद हर क्वालिटी के आम मार्केट में दस्तयाब होंगे। उधर छपकला में आम पककर तैयार, चौंसाल, लंगड़ा, दुसहरी शहरियों को बेहद पसंद। वर्ल्ड सिटी मुल्तान मुतहरिक, हरम गेट पर खुलने जा रहा है तारीखी जायकों से सजा हरम कैफे। मुल्तान के खानों, तारीख और सकाफत से रोशनास कराया जाएगा। तहजीब व तमद्दन की नई झलक सामने आएगी। लिया के शहरी को पुराने सिक्के जमा करने का अनोखा शौक, इमदाद हुसैन सराई ने पुराने जमाने के सिक्के जमा कर लिए। फिरौन की मूर्ति समेत दीगर नायाब अशिया शामिल, घर में लाइब्रेरी कायम, मुख्तलिफ ममालिक की कुतुब भी मौजूद। कोटद्दू के सहरा में खूबसूरत आवाज, झोंपड़ी की मकीन गड्डी का जलकर रोही से ढूंढ निकाला। गुलकारा 10 साल से फंक्शंस पर गा रही हैं, गुलकारा ने गाकर महंगाई का रोना रोया। गुलकारों के लिए मुख्तलिफ फंड्स में शामिल करने की अपील। और शौक का कोई मोल नहीं, मियांवाली के शहरी आरिफ ने आज भी टेप रिकॉर्डर संभाल कर रखा है। टेक्नोलॉजी ने तरक्की की तो कई पुरानी चीजें मतरूक हुई, टेप रिकॉर्डर भी उनमें से एक है। आज की नस्ल इस इजाद से नावाकिफ।